अस्सलाम वालेकुम। हम इस वक्त मिसिस तारा राना के क्लिनिक अमीर मिल्लत सनावा में मौजूद हैं, जो बहुत अरसा माह कोरोना वायरस के मर्ज में मुब्तला थी, और हम उनसे पूछते हैं और अब अल्लाह के फजल करम से वो कोरोना के साथ जंग लड़कर हमारे साथ मौजूद हैं, और हम उनसे कोरोना वायरस के बारे में गुफ्तगू करते हैं। आपने इलाज किया? नहीं जी, मुझे इंडस जाना पड़ा था क्योंकि उस वक्त सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि लोग नहीं समझते थे, और मुझे ये ज़्यादा फिक्र थी कि मेरे साथ मेरी फैमिली, मेरे साथ मेरे पेशेंट्स और दीगर लोग जो हैं वो मुझे तो नहीं छोड़ेंगे, अकेला नहीं रहने देंगे, तो मेरा इनसे सेपरेट हो जाना ज़रूरी है। इस वजह से मैंने उनसे रिक्वेस्ट करके खुद मैं हॉस्पिटल में एडमिट हुई, और वहाँ पर मुझे इलाज की ज़रूरत भी थी, जो कि अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा हुआ, और अल्लाह के फजलो करम से और बहुत सारे बहन भाइयों की दुआओं से आज मैं आप लोगों के साथ। कोरोना वायरस ने दुनिया में तबाही मचा दी, और कोरोना वायरस को अवाम नास ने मजाक समझा हुआ है। क्या आप अवाम नास को पैगाम दे सकती हैं? बस जी, उनके लिए तो पैगाम यही है कि जिस तरह और सारी चीज़ें, बीमारियां हैं जिनको हम तस्लीम करते हैं, ये भी एक बीमारी है, खुदा की तरफ से आती है, हमने एहतियात से इससे बचना है, और इसका इलाज भी मुमकिन है, और ज़िंदगी जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में है कि अल्लाह ताला जिसके लिए चाहते हैं, जिसकी ज़िंदगी है उसको, जिससे कोई काम लेना है उसे हमारे दरमियान भेज देगा। जिसका वक्त मुख्तसर हो गया वो चला जाएगा, लेकिन इलाज सुन्नत है, इलाज बरहक है, एहतियात लाजिम है। ये सारी चीज़ों पे हमें ज़रूर गौर करना चाहिए। हमें ये तजवीज़ पेश की है गवर्नमेंट ने कि ज़्यादा जो उम्र के लोग होते हैं, कोरोना वायरस उन पर ज़्यादा जल्दी से अटैक करता है, और नौजवान नस्ल पर ज़्यादा जल्दी से अटैक क्यों नहीं करता? ये बात आप दुरुस्त कह रहे हैं। मतलब हमारी पाकिस्तान गवर्नमेंट ने भी ये कहा कि जो लोग ऑलरेडी मुख्तलिफ बीमारियों में, जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है और हार्ट डिजीज़ है, क्योंकि वो मुख्तलिफ तरह की अद्वियात इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनका स्टेमिना कम हो जाता है, इम्यूनिटी कम हो जाती है। तो नौजवान लोग जो होते हैं वो अच्छी इम्यूनिटी रखते हैं, तो वो जल्दी रिकवर कर जाते हैं, ये बेहतर है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारा नौजवान जो है बहुत कीमती सरमाया। हमारे बच्चे, हमारे स्कूल, हमारी यूनिवर्सिटीज़ बहुत परेशान है कि जी कोरोना आया तो ये बंद हो गए, स्कूलों कॉलेजेस में अफेक्ट कर रहा है। स्कूल कॉलेज में हमारा मुस्तकबिल है, स्कूल कॉलेज हमारी नई नस्ल वहाँ पे है। अगर खुदा न खास्ता इनको कुछ हुआ तो हमारा क्या बनेगा? तो लिहाजा आपने अपने मुस्तकबिल को हमेशा बचाना, आज का नुकसान बर्दाश्त करके। आज का नुकसान क्या है? इकोनॉमी, कि इकोनॉमी हमारी पुअर हो जाती है, खरीदो फरोख्त कम हो जाती है। और देखा है हमने कि इस साल में हमने इतना ज्यादा हम मार्जिन पे नहीं पहुंचे कि हम कहें कि हमारी ये जो है वो कामयाबियां क्या क्या है। इस साल हम सिर्फ लाइफ अगर बच गई है, बचाने में अल्लाह पाक ने करम किया है। जो बच गया वो इंशाल्लाह अगले साल में रिस्क भी खाएगा, अपने जिंदगी के और मैटर्स को भी हल करेगा, कामयाबी भी सहेगा। तो ये बात नहीं है, लेकिन हमारे क्योंकि नौजवानों का स्टेमिना भी अच्छा भी होना चाहिए, और हमने उनको महफूज भी रखना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, और ज्यादा से ज्यादा देखें, क्योंकि ये कोरोना वायरस के मुतल्लिक है, और आप इसको देखकर कोरोना वायरस से बच सकते हैं जी। और हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। और आप कोरोना वायरस का मरीज है, एक मरीज कोरोना वायरस में मुब्तला है, उसके साथ हमदर्दी करनी चाहिए या फिर उससे दूर भागना चाहिए? हमारे यहाँ जो रिवाज या जो रूटीन है, हम बगैर सुने सुनाए ये बात को फैला देते हैं। कोरोना है, बीमार, जैसे किसी को बुखार हुआ है या किसी को हार्ट डिजीज हुई है, हम उसके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला करेगा वो ठीक हो जाएगा। हम लोग उसके बारे में तरह तरह की बातें करके उसे बिल्कुल ऐसे बना देते हैं कि वो परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो हमें ये चाहिए कि एक तो उसके साथ अच्छा सलूक करें, उसके साथ इन कांटेक्ट, अगर वो आपके करीब का जानने वाला है तो किसी और से बात घूम फिर के करने के बजाय डायरेक्ट उसे कॉल करके इन कांटेक्ट हो जाए, उसे तसल्ली और तशफ़ी दें, और उसके बारे में दुआ करें कि भाई अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए। बाकी उससे ये डिस्कनेक्ट करना या हाय उसके सारे घर वालों को हो गया, उनके मोहल्ले को सील कर दिया, उन करना चाहिए। बल्कि हमें मतलब हम जो पढ़े लिखे लोग हैं ये समझते हैं, कंफर्म कर ले फ़ोन करके। मतलब मेरा पर्सनल भी ये एक्सपीरियंस रहा कि मुझे तमाम मेरे कलीग्स, डॉक्टर्स, क्योंकि मैं मेडिकल प्रोफेशन से हूँ, तो तमाम लोगों को और ज़्यादा होता था कि इनका कोई टच भाई पेशेंट से हुआ है तो हम कहीं इसमें ना आ जाएं।
تو وہ تھے، لیکن میرا اکثر ان سے یعنی ویڈیو رابطہ رہتا تھا کہ تاکہ وہ لوگ بھی تسلی سے ہوں اور گھر والے بھی تسلی سے، اور مجھے بھی دیکھ کے ان کو خوشی ہو جاتی تھی کہ وہ میرے لیے دعا گو ہیں اور فکر مند ہیں. تو ہمیں ان کے ساتھ اچھا رویہ. بہت عرصہ پہلے آپ نے سوشل ورکر کے تحت کام کیا، فری کیمپس لگائے، فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور پھر آپ ان کاموں سے دور ہوتی گئی. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ سوال تو آپ نے بہت اچھا کیا، اور کام کرنے کو تو جی اب بھی جی چاہتا ہے، لیکن اس وقت میں اور آج میں ڈسٹینس کافی آ گیا. اس طرح کی ٹیم جس میں ہمارے سوشل ورکر، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے اپنے والنٹیئرز، وہ سارا گروپ کی یا اس کلاس کی جو ہمیں کمی فیل ہوتی ہے. اگر اس طرح کا ہو جائے، بہت دل چاہتا ہے کہ وہ ساری چیزیں واپس آ جائیں، تو اگر آپ ساتھ دیں تو دوبارہ وہ ساری چیزیں شروع ہو سکتی ہیں. تو وہاں تک تو ہم نے بڑی ہمت سے کام کیا ہے، لیکن اس کے بعد کچھ تھوڑے سے اپنے یعنی صحت کے مسائل پیدا ہوئے، تو پھر وہ اتنا زیادہ یعنی ہیٹرک جو ورک تھا وہ نہیں ہو سکتا تھا، تو اس وجہ سے کام کو ذرا بریک کیا. اب دیکھیں بچے تو بہت زیادہ کہتے ہیں کہ بھئی ہو، لیکن اللہ کرے کہ کوئی پراپر ٹیم ہمیں ملے. یا آپ نہ تو ہم نے اس این جی او کے تحت یعنی سوشل ورک کے تحت سیاست کرنی ہے، اور نہ ہی اس سے ایڈورٹائزنگ کرنی ہے. ہمارا مطلب میرا ذاتی تو یہی ہے کہ اس سے دعائیں اور خدمت خلق ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کرے گا آئندہ انشاءاللہ تعالیٰ سے یہ کرونا کے بعد کوئی اچھے حالات ہوں گے تو ضرور. میں آپ اہل وطن کے لیے اور اپنے شہر سناما کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ محبتوں کا بہت شکریہ. میں بہت شکر گزار ہوں. مجھے جب تکلیف ہوئی تو مطلب بہت لوگوں نے، بہت میری بہنوں نے، بھائیوں نے، بچوں نے، بزرگوں نے، سب نے بہت کھلے دل سے دعائیں کی ہیں، اور اللہ پاک نے ان کی دعاؤں کے صلے میں مجھے نئی زندگی دی ہے. میں ابھی چاہتی ہوں کہ اگر اللہ پاک نے مجھے زندگی بخشی ہے تو یہ جو بقایا دن ہے یہ بھی ان لوگوں کی خدمت میں کام آ جائیں. ہمیں اپنا گھر، محلہ، شہر کو صاف بھی رکھنا چاہیے اور قابل دید بھی بنانا چاہیے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹس کریں، اور زیادہ سے زیادہ دیکھیں، کیونکہ یہ کرونا وائرس کے متعلق ہے اور آپ اس کو دیکھ کر کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں. جی، اور ہماری گفتگو جاری رہے گی اور آپ سنتے رہیے. جناب نیاز بشکوری صاحب سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ کچھ سوچیں، کہ پہلے تو پوری کمیونٹی کے لیے سوچیں کہ یہاں پہ کوئی پلے گراؤنڈ، کوئی گارڈن، کوئی پارک، کوئی ایسی جگہ نہیں ہے. اور سیکنڈلی مطلب کتنی فیمیل ہیں. اب یہ بھی کبھی اگر شہر جائیں تو خواتین یا تو لین پہ واک کر رہی ہوتی ہیں، یا پھر یہ ایک ماڈل ٹاؤن کا علاقہ بنا ہے تو وہ ایک واکنگ ٹریک نہیں ہے، وہ ہے ایک کالونی. یہ تو ان کی مہربانی ہے کہ چلو راستے کھلے ہیں، لوگ چلے جاتے ہیں. تو ایسا کچھ ہونا چاہیے جہاں پہ ہم ہیلدی یعنی ایکٹیویٹیز بچوں کے لیے، خواتین کے لیے، اپنی فیملی کے لیے یہ دے سکیں. اگر آج کے دور میں اس وقت میں ہم نے نہ کیا تو کیا ہم اگلی حکومت سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ وہ جی ہم نے کیا کیا؟ تو یہ اس چیزوں پہ بہت. اور میں نے میرا خیال باہر دیکھا تو ابھی سڑک کا کام بھی، سیوریج کا کام بھی مکمل نہیں ہوا ہوا. تو اسے پھر کوئی بارش آئی یا آئندہ منصوبے میں یہ ختم ہو جائے گا. ہم جیسے اپنے گھر کے ایک ایک اینٹ کو لگا کے مکمل کر کے فارغ ہوتے ہیں تو پھر مستری کو کہتے ہیں آپ تیری چھٹی ہے تو جا. اسی طرح یہ بھی ہمارا شہر جو ہے ہم تو اس کو نہیں چینج کر سکتے. نہ ہم ملتان جا سکتے ہیں، نہ ہم اسلام آباد جا سکتے ہیں، نہ ہی لاہور. ہمارا تو جینا مرنا اسی شہر کے لیے ہے. تو ہم نے انشاءاللہ یہی کام کرنا ہے. یہ ریکویسٹ ہے، آپ لوگ بھی اس پہ کام کیجئے. تھینک یو آپ لوگوں نے. ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اس بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے.